अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, अमन के दाई और इंसानी हुकूक के सबसे बड़े अलमबरदार अमेरिका और नोबेल इनाम की ख्वाहिश रखने वाले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मशरिक़ वस्ता के अमन को बर्बाद करने के लिए ईरान पर हमला किया। इतवार की सुबह 125 जंगी तैयारों के हसार में उड़ने वाले बमबार B-2 ने ईरान की जौहरी अफजूदगी के मकामात पर बमबारी की, जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने अपने खिताब में कहा कि अमेरिकी फ़ौज ने ईरान की 3 अहम जौहरी तंसीबात फुर्दा, नतंज और इस्फहान पर बड़े पैमाने पर हमले किए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान की अहम जौहरी अफजूदगी की तंसीबात को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया गया। ईरान को अब अमन कायम करना चाहिए, क्योंकि अब या तो अमन होगा या फिर ईरान के लिए मज़ीद मुश्किलात बढ़ेंगी। ईरान ने अमरीकी हमले के बाद बयान जारी करते हुए कहा कि अमरीका के इस मुमकिना हमले से कबल हम अपना न्यूक्लियर मवाद वहाँ से निकाल चुके थे और अफजोदा यूरेनियम अब भी महफूज जगह पर है। ईरान ने अमेरिका को वार्निंग देते हुए अपनी पार्लियामेंट से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद करने की मंजूरी ली, जिससे दुनिया की मईशत को धचका पहुंचने का भी इम्कान है। जबकि डोनाल्ड ट्रंप की तसल्ली अभी भी नहीं हुई है। पहले वो ईरान की जौहरी मंसूबे को कुचलना चाहते थे, जिसके लिए उसने हमला करने के बाद कामयाबी का जश्न भी मनाया, मगर अब डोनाल्ड ट्रंप सोशल मीडिया पर बयान दे रहे हैं कि ईरान के मामले में रजीम चेंज का लफ्ज़ सियासी तौर पर इस्तेमाल करना ठीक नहीं, लेकिन अगर मौजूदा क़यादत ईरान को दोबारा अजीम नहीं बना सकती तो रजीम चेंज क्यों नहीं की जा सकती। ईरान में रजीम चेंज करने के लिए इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू गुज़श्ता एक हफ्ते से बयान दे रहा है और इसके लिए कोशिशें भी कर रहा है, जबकि अब डोनाल्ड ट्रंप भी ऐसी ही ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं। अगर हम मशरिक़ वस्ता के ममालिक की तारीख पर नज़र डालें तो ये पहली बार नहीं है कि बाय हुक और बाय क्रुक ईरान में रजीम चेंज करने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले ईरान और मशरिक़ वस्ता के दीगर ममालिक में अमेरिका और बरतानवी रजीम चेंज कर चुके हैं। अगर हम ईरान की बात करें तो 1953 में CIA और बरतानवी खुफिया एजेंसी ने ईरानी वज़ीर आज़म मोहम्मद मुसद्दिक़ की हुकूमत इसलिए ख़त्म करा दी थी कि उसने ईरानी तेल बरतानवी कंपनीज़ के चुंगल से निकाल कर नेशनलाइज कर दिया था। जबकि 1979 में इस्लामी इनकलाब के नतीजे में शाह ईरान का तख्ता उलट कर आयतुल्लाह ख़ुमैनी ने हुकूमत संभाली। तब से अब तक ईरान में रजीम चेंज की कोशिश की जा रही है। मशरिक़ वस्ता के एक और अहम मुल्क इराक़ की अगर बात करें तो 1980 में खलीजी ममालिक की मदद से इराक़ ने ईरान पर हमला किया और 1990 में कुवैत पर हमला किया, जिसके बाद अमेरिका इस जंग में कूदा और इराक़ पर हमला किया और 2003 में जौहरी हथियार बनाने का बहाना लगाकर अमेरिका ने इराक़ पर चढ़ाई की और सद्दाम हुसैन का तख्ता उलट दिया गया। लीबिया की अगर बात करें तो 2011 में मुअम्मर कज़ाफ़ी की हुकूमत को नेटो और अमेरिका ने बागियों की मदद से ख़त्म किया और मुअम्मर कज़ाफ़ी को रास्ते से हटाने के बाद दहशतगर्द तंजीमों को मुतहर्रिक किया गया और लीबिया में अब तक खाना जंगी उरूज पर है। बात करें अगर शाम की तो बशारुल असद के ख़िलाफ़ 2011 में अमेरिका मुतहर्रिक हुआ और खलीजी ममालिक की मदद से अरब स्प्रिंग के दौर में इसे खाना जंगी में मुब्तला किया गया और तब से अब तक 2 दहाइयों पर मुश्तमिल अरसे में शाम में खाना जंगी उरूज पर रही और अब 2024 के आखिर में बशारुल असद हुकूमत का भी तख्ता उलट दिया गया। यमन में 2015 में मगरबी कुव्वतों ने प्रॉक्सी वॉर का मैदान सजाया और फ्रंट फुट पर सऊदी अरब की फ़ौजी मुदाखलत थी और उसके सामने ईरान की प्रॉक्सी वॉर। हौसी बागियों ने हुकूमत का तख्ता उल्टा और आज तक यमन का इंसानी बहरान थम नहीं सका और यमन इंस्टेबिलिटी का मुसलसल शिकार है। 2011 में मिस्र में हस्नी मुबारक का तख्ता अरब स्प्रिंग के दौर में उल्टा गया और उसके बाद मोहम्मद मुर्सी की अख्वानुल मुस्लिमून की हुकूमत आई, जिसे 2013 में जनरल सीसी की फ़ौजी बगावत ने हटाया। अरब स्प्रिंग के अरसे में UAE, बहरीन, कतर और सऊदी अरब में भी मुजाहरे हुए, मगर यहाँ के एहतजाजी मुजाहरों को सख्ती से कुचल दिया गया और अमेरिका समेत मगरबी ममालिक ने इन ममालिक में होने वाली बगावत को कुचलने में हर किस्मी मदद भी फराहम की और इस मदद के बदले अमेरिका और उसके इत्तेहादियों का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इसराइल को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के साथ साथ मशरिक़ वस्ता के तेल के ज़खायर पर नज़रें जमाना था। अमेरिका और उसके इत्तेहादी अपने अज़ाइम में कामयाब रहे, जबकि मुस्लिम दुनिया में इंतशार दहशतगर्दी को फ़रोग़ मिला और मुस्लिम ममालिक की मुआशी और सियासी तबाही आज उरूज पर है। मशरिक़ वस्ता में अमेरिका और मगरबी ममालिक की तमाम तर मुहिम जोई का मुश्तरका और वाहिद मकसद इसराइल का तहफ़्फ़ुज़ है। यही वजह है कि गाज़ा में इंसानों का सबसे बड़ा कब्रिस्तान बनाने और तमाम जंगी जराइम की हद पार करने वाले जालिम की हिमायत में ही मगरब ममालिक आज भी खड़े हैं।
اور رجیم چینج کے آپشنز کے بعد اسرائیل کی ناجائز ریاست کو مسلم ممالک سے تسلیم کرانے کی مہم پر بھی زور دیا جا رہا ہے۔ اسرائیل 1949 سے اقوام متحدہ کا باقاعدہ رکن ہے اور اس کا وجود دنیا کے 150 سے زائد ممالک تسلیم کر چکے ہیں، جبکہ مسلم ممالک میں سے بھی مصر، جارڈن، UAE، بحرین، سوڈان اور موروکو اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں، جبکہ ترکی اسرائیل کو تسلیم کر چکا مگر فلسطین کے معاملے پر اختلاف رکھتا ہے اور اس کے علاوہ اسلحے کی خریداری اور سفارتی تعلقات بھی اسرائیل کے ساتھ قائم رکھے ہوئے ہیں، جبکہ آذربائیجان کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات تو ہیں مگر عوامی سطح پر محدود ہیں، صرف دفاعی معاہدے اور اسلحے کی خریداری کی جاتی ہے۔ دوسری طرف پاکستان، ایران، انڈونیشیا، ملیشیا اور عراق سمیت کئی مسلم ممالک نے اسرائیل کو تسلیم ابھی تک نہیں کیا ہے۔ سعودی عرب نے بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا مگر سعودیہ کے اسرائیل کے ساتھ غیر رسمی رابطے موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اگر تجارت کی بات کی جائے تو اسرائیل کے اہم تجارتی پارٹنرز امریکہ، آئرلینڈ، چائنا اور جرمنی ہیں، لیکن اگر مسلم ممالک کی بات کی جائے تو UAE، جارڈن، مصر براہ راست اور وسیع پیمانے پر تجارت کرتے ہیں، جبکہ بحرین، موروکو، سوڈان، آذربائیجان، ملیشیا اور دیگر ممالک محدود یا بالواسطہ تجارت کرتے ہیں۔ اسرائیل اس وقت مشرق وسطیٰ میں سب سے زیادہ اور جدید فوج رکھتا ہے اور ایٹمی طاقت بھی ہے اور ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی دنیا کے کئی ترقی یافتہ ممالک سے آگے ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ امریکہ اور دیگر مغربی اور یورپی ممالک کی آشیرواد بھی اسے حاصل ہے، لہٰذا یہ مشرق وسطیٰ کا ایک ایسا بدماش ہاتھی ہے جسے سپورٹ کرنے کے لیے مغربی اور یورپی ممالک ہر قیمت پر میدان میں آئیں گے، اور اس کے لیے چاہے دنیا کو تیسری جنگ عظیم کا نشانہ ہی کیوں نہ بننا پڑ جائے۔ اسرائیل کی سپورٹ میں آنے اور ایران پر براہ راست حملہ کرنے کے امریکی اقدام کے بعد روس اور چین کی طرف سے ایران کی اگر سپورٹ کی جاتی ہے یا پھر براہ راست اسے جنگ کے لیے تیار کیا جاتا ہے تو اس سے دنیا میں امن آئے گا یا پھر جنگ، اس کا فیصلہ ہونا باقی ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ایران کی طرف سے اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کرنے کا اقدام کیا گیا ہے، کیونکہ اس سے یورپی ممالک کی معیشت کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچ سکتا ہے۔ مشرق وسطیٰ کے موجودہ حالات اور متوقع جنگ کے حوالے سے بات کریں گے۔ میں پینل انٹروڈیوس کروا دیتی ہوں۔ میں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار ایئر مارشل ریٹائرڈ عامر مسعود صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ڈپلومیٹ سابق سفیر سردار مسعود خان صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ دونوں کا بہت شکریہ۔ سردار مسعود صاحب، مجھے یہ بات بتائیے گا کہ ہم اس جنگ کو بھی ڈسکس کریں گے، ڈپلومیسی میں کہاں پیچھے رہ گیا ایران، کیا ہو سکتا ہے، اسے بھی ڈسکس کریں گے، بٹ جسٹ ٹیل می ون تھنگ، we really on a verge of something big and people call it World War III۔ اسٹریٹ آف ہرمز کے بند ہو جانے کے بعد آپ کو یہ خدشہ بڑھتا ہوا دکھائی دیتا ہے؟ دیکھیے، اس کے بارے میں خاصی کیا سرائی کی جا رہی ہے کہ جو کشیدگی بڑی ہے یہاں خطے میں وہ تیسری جنگ عظیم کا آغاز ہو سکتا ہے، اور اگر آپ پیچھے تاریخ میں جائیں دوسری جنگ عظیم کی تاریخ میں تو وہاں بھی چھوٹی چھوٹی جنگیں بڑی جنگ میں تبدیل ہو گئی تھیں اور پھر وہ عالمی جنگ بن گئی تھی۔ لیکن اس وقت جو ہے کچھ اور سوالات اہم ترین ہیں، کیونکہ اس کا خدشہ تو ہے، امکان ہے، لوگ کیا سرائی کر رہے ہیں، لیکن جو سب سے زیادہ خطرات ہیں ایک یہ کہ اگر واقعی ایران جو ہے امریکہ کے اوپر حملہ کرتا ہے، اس کی تنصیبات کے اوپر حملہ کرتا ہے، اس کے مراکز کے اوپر، عسکری مراکز کے اوپر حملہ کرتا ہے یا آبنائے ہرموز کو بند کرتا ہے، تو یہ جنگ پھیل جائے گی، اور اس میں یہ جنگ صرف اسرائیل اور ایران کے درمیان نہیں رہے گی، امریکہ اور ایران کے درمیان نہیں رہے گی، بلکہ یہ جو ہے اس میں خلیجی ریاستیں بھی اس کی لپیٹ میں آ جائیں گی۔ تو ایک یہ خطرہ ہے۔ دوسرا یہ خطرہ اس وقت جو آپ اور میں بات کر رہے ہیں تو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کی بورڈ آف گورنرز کا اجلاس جاری ہے، اور وہاں ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں کہ کیا ایران نیوکلیئر نان پرولیفریشن ٹریٹی سے دستبردار ہو جائے گا، اس سے نکل جائے گا جیسے شمالی کوریا نکلا تھا، اور کیا اس کے اوپر جتنی بھی پابندیاں لگیں کیا وہ جو ہے جوہری ہتھیاروں کی استعداد حاصل کرنے کے راستے پہ چل پڑے گا۔ اور پھر اسی کے ساتھ یہ خطرہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ ریجیم چینج کا، اس میں مجھے نظر یہ آ رہا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ نے اپنے بنیادی اہداف حاصل کر لیے ہیں، یعنی وہ اپنے طور پر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے جن 3 جوہری مراکز کے اوپر حملہ کیا ہے ان سے ایران کو خاصا نقصان پہنچا ہے، اور اگر اس میں کوئی صلاحیت تھی یورینیم کی افسودگی سے یا جو ان کے سینٹریفیوجز تھی اس کی وجہ سے جوہری ہتھیار بنانے کی، تو وہ 2-3 سال کم از کم اور تقریباً 1 دہائی تک پیچھے چلی گئی ہے۔ یہ ان کے دعوے ہیں، میں نہیں کہتا اس میں صداقت ہے یا نہیں ہے،
تو دوسرے یہ ہے کہ شاید ان کی یہ خواہش ہوگی کہ جنگ بند ہو جائے. ایران نے یہ قسم کھائی ہے، یا ان کی پارلیمنٹ ہو یا اس کے بعد جو ان کے ترجمان بیانات دے رہے ہیں، یا عباس اراغچی کے جو بیانات ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات میں نہیں آ سکتے کیونکہ اسرائیل کے حملے جاری ہیں، اور قیاس آرائی ہو رہی ہے کہ آج کی شب بھی ایران ایک دفعہ پھر اسرائیل پھر ایک دفعہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا. تو اس وجہ سے یہ ہے کہ یہ ایک بدلتی ہوئی صورتحال ہے. لیکن ایران نے یہ کہا ہے کہ کیسے مذاکرات، کیونکہ وہ تو مذاکرات کی میز پہ موجود تھے پہلے جب مذاکرات ختم کیے گئے، اور مذاکرات کی شرائط وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اس میں پہلی شرط یہ ہے کہ اپنی جوہری استعداد کو ختم کر دے. دوسرا جو ہے وہ یہ ہے کہ جو اس کا اپنا ذخیرہ ہے بیلسٹک میسائلز کا، اسے ڈاؤن گریڈ کر دے. اور تیسرا یہ بھی ہے کہ ایران نے یہ سوال اٹھایا ہے وہاں جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی میں، کہ اس طریقے سے اگر اسے کوئی تحفظ نہیں ملا نیوکلیر نان پرولیفریشن ٹریٹی، جس کے تحت اس کا یہ بھی استحقاق ہے کہ وہ جوہری توانائی اور طبی مقاصد کے لیے یورینیم کو انرچ کرے، اگر یہ اس سے چھین لیا جاتا ہے تو جو باقی ممالک انہوں نے پابند کیے ہوئے ہیں، وہ مغرب کے یا مشرق کے ہوں، تقریباً 150 کے قریب یہ ممالک ہیں، کیا وہ اس معاہدے کے پابند رہیں گے یا نہیں؟ تو یہ وہ خدشات اور خطرات ہیں جو ہمارے سامنے ہیں. ہمیں جو ہے اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے جس جامع طریقے سے تجزیہ کیا اور تفصیلی انداز میں کیا، تو اس میں بہت سے سوالوں کے آپ نے خود جواب دے دیے اس تجزیے میں. میں اس میں کچھ اضافہ نہیں کر سکتا. جی پلیز ایک چیز جو ہے یہ کہنے دیجیے، وہ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ ذرا اس کے اوپر بھی تجزیہ فرمائیے کہ اس کے پاکستان کے اوپر براہ راست اور بالواسطہ کیا اثرات ہوں گے اور لمبی مدت میں، کیونکہ یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. جو اس کے جو بادل اٹھے ہیں ایران کی سرزمین پر، وہ بادل جو ہے اس ایران کی سرزمین تک محدود نہیں رہیں گے. وہ شاعر کے بقول کے لگے گی آگ تو آئیں گے سب گھر لپیٹ میں. یہاں پر صرف اپنا مکان تھوڑی ہے. یہی پرابلم ہے کہ پاکستان اس کو بہت سنجیدگی سے لے رہا ہے. لیکن ایئر مارشل صاحب، چونکہ ہم دیکھ رہے ہیں ایران تو NPT میں بھی ہے، اسرائیل تو وہ بھی نہیں ہے، پھر اسرائیل نیوکس بھی رکھتا ہے. ایران نے تو ابھی تک دعویٰ ہی نہیں کیا، بلکہ جو تلسی گیبرڈ نے رپورٹ پیش کی تھی جسے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے مسترد کر دیا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ ہے ہی نہیں. یہ عراق والی فلم ہم دوبارہ ایران میں دیکھ رہے ہیں وچ وی ول ناٹ بائی اینی مور. لیکن اگین سوال یہ ہے کہ یوکرین اور اس وقت رشیا کی جنگ چل رہی ہے. عراق از آلریڈی دیئر ود پوٹن. آپ سمجھتے ہیں کہ رشیا اس وقت براہ راست انوالومنٹ شو کر سکتا ہے یا اتنی کیپیسٹی رکھتا ہے وائل along with the fight with the Ukrainians? جی تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، جو پہلا بات آپ نے کی کہ ڈسپیرٹی ہے، ایران کے پاس نیوکلیئر نہیں ہے موجود اور اسرائیل کے پاس ہے. ایران جو ہے وہ IAEA کی تمام جو شرائط ہیں ان کو فالو کرتا رہا، NPT کا سگنیٹری ہے، اور اسرائیل نے وہ چیزیں نہیں کی. آپ نے خود دیکھا کہ 2018 میں ٹرمپ نے JCPOA کا جو معاہدہ تھا اسے ختم کیا. ہاں. تو بیسیکلی اگر آپ اسے ایک براڈر لحاظ سے دیکھیں تو یہ ایک کیوس ہے مڈل ایسٹ میں. دس گوز ود دا بیسک پالیسی آف امریکہ ان دا مڈل ایسٹ، کہ ایران جو ہے اس کو ایک فیکٹر کے طور پہ، ایک تھریٹ کے طور پہ، ایک بوگی کے طور پہ یہ کسی حد تک رکھنا چاہیں گے عرب کنٹریز کے لیے، تاکہ وہ ان سے اسلحہ لے سکیں. اور یہ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کی ایک جنگ ہے جو کہ چل رہی ہے اور جو چلتی رہے گی. کیونکہ اگر JCPOA ہو جاتا تو اس سے یہ نہیں تھا کہ مطلب ایران کی جو ہے وہ جوہری صلاحیت وہ نہ ڈیولپ کر سکتا. اس کا اصل یہ تھا کہ اگر وہ ہو جاتا تو پھر مڈل ایسٹ میں کسی حد تک ایک سٹیبلٹی آ جاتی، اور ریلیونس جو ہے وہ ایران امریکہ کی اس خطے میں کافی کم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. جتنی سٹیبلٹی ادھر آئے گی، جتنا آپ سمجھے کہ تھریٹ والا ایلیمنٹ نہیں ہوگا مڈل ایسٹ میں، تو پھر جو سعودیہ ہے، UAE ہے اور قطر ہے، اس نے ویپنز دینے کی اور اتنے ٹریلینز آف ڈالرز خرچ کرنے کی انہیں کیا ضرورت ہے. ناؤ کمنگ ٹو دا پوائنٹ کہ جی یہ رشیا اور چائنا جو ہیں، دیکھیں جتنی جنگ یہ پھیلتی جا رہی ہے، جتنا جنگ جس طرح ایمبیسڈر صاحب نے کہا ایکسٹینڈ ہوتی جائے گی، تو تھوڑا سا ایران کا نیریٹو جو ہے وہ زیادہ سٹرونگ ہوتا جائے گا، ان کی ریزالو سٹرونگ ہوتا جائے گا، ان کی ریجنل پوزیشن جو ہے وہ سٹرونگ ہوتی جائے گی.
اور رشیا بھی نہیں چاہے گا اور چائنا بھی نہیں چاہے گا کہ اس ریجن میں سیریا سے لے کر ایران تک جو ہے کیوس ہو. اور ڈیفینیٹلی اگر اس طرح کی کیوٹک سچویشن ہو جاتی ہے کہ جس میں اسرائیل جو ہے وہ رجیم چینج کرنے اور امریکہ جو ہے رجیم چینج کرنے کے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, تو واٹ نیکسٹ؟ کیا اسٹیبلٹی آئے گی؟ نو, دیر از گوئنگ ٹو بی لاٹ آف انسٹیبلٹی, اور یہ پورا ریجن جو ہے ولیٹائل ہو جائے گا, پورا ایریا جو ہے انسٹیبل ہو جائے گا, اور وہ چیز جو ہے پاکستان کے لیے خاص طور پہ بہت ڈینجرس ہے. پاکستان کو سب سے زیادہ اثر ہوگا اس چیز کا, بیکاز میں سمجھتا ہوں کہ ایران از دا لاسٹ بفر زون اور دا لائن آف ڈیفینس فار اس. ادروائز یہ سارا اسپل اوور جو ہے پاکستان کے اوپر کرے گا, اور ڈیفینیٹلی چائنا اور رشیا بینگ اے اسٹریٹجک پارٹنر آف ایران, وہ میرا نہیں خیال کہ چاہے وہ اگر یوکرین میں انوالو بھی ہے اور یوکرین میں کافی حد تک وہ اس کے پاس اتنا ویئر ودال اور کیپیسٹی ضرور ہے کہ وہ کسی حد تک ایران کو سپورٹ کر سکے ڈپلومیٹیکلی, مورلی اور ملیٹریلی. اینڈ سیم از فار چائنا انڈر مے بی کہ وہ اوورٹ طریقے سے نہیں کریں, لیکن کوورٹ طریقے سے وہ ضرور اس چیز کو کریں گے تاکہ کسی طرح کا امریکن انفلوئنس کمپلیٹلی ایران میں نہ آئے. اینڈ سیکنڈلی انٹرنلی ایران جو ہے وہ بہت کیوٹک ہوگا. ایران میں وہ والا سچویشن ڈیفینیٹلی نہیں ہوگی جو سیریا میں ہے یا لیبیا میں ہے یا عراق میں ہے, کیونکہ ادھر جو ہے وائلنس کا میرا خیال میں لیول بہت ہائی ہوگا, اور یہ پورا کا پورا ریجن جو ہے اٹس گوئنگ ٹو بی ویری انسٹیبل. ٹھیک ہے, چلے آپ کہہ رہے ہیں کہ شاید ڈائریکٹ انوالومنٹ نہیں ہوگی, بٹ خان صاحب اٹ مینس دیٹ وی وڈ ہیو اندر فیاسکو ناکنگ ایٹ آر ڈورز. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہے, ایران میں آ گیا تو پاکستان کو پھر وی آلریڈی نو کہ بھارت نے جو پچھلے دنوں کیا اور جس طریقے سے انٹینشنز رکھے, پھر اسرائیل کی انوالومنٹ کس حد تک ہے, اب یہ ساری دنیا کے سامنے آ چکا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں کچھ یہی بات کی ہے, اور لیبیا ہو گیا, شام ہو گیا, یمن ہو گیا, یہ سٹوری اب بار بار ریپیٹ کرنے کا فائدہ اس لیے نہیں کیونکہ یہ سٹوری ہمیں رٹ گئی ہوئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس میں جو رول ادا کر رہا ہے اس سے تھوڑا بہتر ہو سکتا ہے ان ٹرمز آف نیگوسیشن, ڈائلاگز؟ دیکھیے, پاکستان بڑا مؤثر کردار ادا کر رہا ہے, یعنی ایک روس اور چین کے ساتھ مل کے وہ سلامتی کونسل میں ایک قرارداد پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہے. نہیں, میں سلامتی کونسل کی بات کر رہا ہوں, سیکیورٹی کونسل, یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ پاکستان اس وقت یو این سیکیورٹی کونسل کا غیر مستقل رکن ہے, جو گزشتہ کب ہوا تھا. تو ابھی اس نے جو ابھی پروگرام کے شروع میں آپ نے ہمارے مستقل مندوب کا بیان بھی شامل کیا تھا, جس نے امریکہ کے حملے کی مذمت کی تھی, اور پھر آرٹیکل 51 آف دا یونائٹڈ نیشنز چارٹر کا حوالہ دیا تھا, جس کے تحت ایران کا استحقاق ہے کہ وہ اپنا دفاع کر سکے. اب میں 2-3 چیزیں کہوں گا. پہلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ جو عباس عراقچی کی اور صدر پوٹن کی ملاقات انتہائی اہم ہے. ایک تو یہ ہے کہ صدر پوٹن نے مکمل طور پر ایران کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے, اور پھر جو ہے سلامتی کونسل میں وہ کوشش کر رہے ہیں. ان کا اپنا اسلحہ اور ڈیفنس کے حوالے سے تعاون ہے جو برقرار رہے گا, اور ممکن ہے اس میں تیزی آئے. چین جو ہے اس سے بھی ترسیلات آتی رہیں گی, کیونکہ اور ان کی جو ہے کوئی فریٹ ٹرین اور فریٹ کمک پہنچی ہے یہاں, تو یہ جو ہے یہ سلسلہ جاری رہے گا. اب میں لوٹ آتا ہوں پاکستان کی طرف, کیونکہ وہ ہمارے لیے بنیادی سوال ہے, اور آپ نے بلاول صاحب کا بھی حوالہ دیا. تو ان کا بیان درست ہے کہ ہمیں جو اس وقت سوچنا ہے کہ پاکستان کی سلامتی کے لیے کیا خطرہ ہے. تو پاکستان کی سلامتی کئی طریقے سے متاثر ہوتی ہے. پہلے یہ کہ جو ہی یہ جنگ بڑھتی ہے, اور اگر بڑھتی ہے اور یہ جلدی اختتام پذیر نہیں ہوتی, تو مہاجرین آئیں گے, جیسے افغانستان سے آئے تھے دور میں, تو اسی طریقے سے جو ایرانی مہاجرین آئیں گے, اس میں کرد آئیں گے, اس کے بعد اس میں عرب آئیں گے, اس میں بلوچ لوگ آئیں گے. تو ان کی بڑی تعداد یہاں آئے گی, نقل مکانی کریں گے. اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے. ان کے پردے میں یا ان کے ساتھ شامل ہو کر وہ گروہ آئیں گے جن کی ہندوستان پشت پناہی کر رہا ہے, وہ جو پاکستان میں دہشت کرتے ہیں, انتشار پھیلاتے ہیں, اور ان کے اڈے جو ہے یہ مطلب ثابت ہو چکی ہے کہ جو ہندوستان کی رو نے اور فوجیوں نے ایران میں, افغانستان میں اور خلیجی ریاستوں میں
किए हुए थे, जिससे वो सारे की सारी मनसूबाबंदी करते थे और यहाँ दहशतगर्दी करते थे। और शायद ये वेस्ट का एक कैन बी वन ऑफ द प्लान्स जो आपने सही पॉइंट आउट किया है। मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, मजबूरी है, ब्रेक लेते हैं। बहुत शुक्रिया सरदार मसूद खान साहब, आपने इतना तफसीली इस पर तज्जिया दिया। एयर मार्शल साहब हमारे साथ ही रहेगा। ब्रेक से वापस आते हैं तो मैं दीगर मेहमानों को भी इंट्रोड्यूस करवाऊंगी। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गज़नफ़र अली साहब ने, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। इनके साथ साथ माहिर बैनुल-अक़वामी क़वानीन हसन असलम शाद साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं कतर से, और एयर मार्शल रिटायर्ड आमिर मसूद साहब हमारे साथ मौजूद ही हैं। शाद साहब, टेल मी, आप कतर में हैं इस वक्त, ज़ाहिर है कि माहौल वहाँ पर कैसा है, पहले तो ये बताएं, क्योंकि जो खबरें आ रही हैं कि इट्स अबाउट मिडल ईस्ट, इट्स अबाउट द वर्ल्ड एज़ वेल। और जिस तरीके से हमने देखा है कि अमेरिका ने हमले किए, फिर इजराइल ने उस पर काउंटर हमले किए, चाहे वो फर्दों में हो या दीगर जगह पे, जस्ट टू मेक श्योर कि मुकम्मल तौर पर तबाही हो, और फिर ईरान ने भी उसके बदले हमले किए हैं। क्या माहौल कैसा है और क्या कोई बेहतरी नज़र आने की तवक्को की जा सकती है? जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। पहली बात तो जी मैं अभी ओमान में हूँ, बट आई एम यू नो बेस्ड इन सऊदी अरेबिया। जी बिल्कुल, बट हालात जो है वो तकरीबन सेम है हर मिडल ईस्ट के मुल्क में। मिडल ईस्ट के अंदर बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स हुई हैं रिसेंटली, जिसकी वजह से एपेटाइट फॉर वॉर जो है वो बिल्कुल नहीं है। आपको पता होगा कि ईरान के साथ जो एक ट्रेडिशनल एनिमोसिटी थी पहले सऊदी अरब की, यूएई की, वो भी खत्म हो गई थी। और अभी जो सिचुएशन है उसके अंदर कोई भी मुल्क जो है वो ये नहीं चाह रहा कि वॉर हो, क्योंकि इसका जो सबसे बड़ा नुकसान होगा वो होगा मिडल ईस्ट को। तो इसलिए जो है पूरी कोशिश है कि किस तरह वॉर को एड्रेस दिस क्वेश्चन फॉर मी, आई हैव आस्क्ड दिस बिफोर, लेकिन जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के ऊपर स्टांस ईरानी आया है, व्हाट्स द रिएक्शन ऑफ ओमान एंड यूएई? अभी तक उनका रिएक्शन जो है वो मैंने नहीं देखा इसके ऊपर। ऑल द पार्टीज आर आस्किंग फॉर रिस्ट्रेंट, कि ये जो बॉम्बिंग है, ये जो अटैक्स हैं, ये बंद किए जाएं। कुछ ममालिक ने जो है वो ये कहा है कि ईरान की सॉवरेनिटी वायलेट हुई है, कुछ उसकी बात कर रहे हैं कि उनकी राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस है, जिस तरह पाकिस्तान ने कहा है। तो अभी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के ऊपर जो है अभी कोई ऐसा किसी की स्टेटमेंट नहीं आई, लेकिन अगर ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को ब्लॉक करता है तो डेफिनेटली फिर जो है इन सब ममालिक की तरफ से कोई ना कोई स्टेटमेंट जरूर आएगी मेरे ख्याल में। ठीक है, एंड वी डू नॉट वांट टू सी अनदर अरब स्प्रिंग। ब्रिगेडियर साहब, दिफाई तौर पे जाहिर है कि वी कैन नॉट कंपेयर इजराइल विद ईरान, बट वन थिंग दैट इज़ रिमार्केबल अबाउट ईरान है कि उनके पास वो जज्बा है जो इतने दिन गुजर जाने के बावजूद भी हम देख रहे हैं। ईरान पीछे हटने को तैयार नहीं है, लेकिन सपोर्ट उस तरीके से आप समझते हैं जिस तरह चीन और रशिया से मिलनी चाहिए थी, पाकिस्तान तो साथ खैर खड़ा है, वो मिल रही है? जिस तरह एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जिस तरह एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की थी ना अफगानिस्तान पाकिस्तान के लिए, एफपैक, जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन, जो अपना ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के माने, इस तरह एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल किया कीजिए जो एम इज यानी अमेरिका इजराइल, अमेरिका इजराइल और अमेरिका दोनों एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। जो इजराइल चाहता है वो अमेरिका करता है, जो अमेरिका चाहता है वो इजराइल करता है। और ये तमाम के तमाम इनके पीछे जो फिलॉसफी है वो ज़ियोनिज़्म की फिलॉसफी है। अगर इजराइल वो करता है जो अमेरिका करता है और अमेरिका वो करता है जो इजराइल करता है, तो फिर वी हैव नॉमिनेटेड डोनाल्ड ट्रंप साहब फॉर पीस नोबेल प्राइज। वो तो एक अलग बात है ना। वो तो मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो ज़ियोनिज़्म है, ज़ियोनिस्ट लॉबी है, वो इस तमाम चीज़ों के पीछे खड़ी है। अब आप ने कहा कि अब ईरान और इजराइल को कंपेयर नहीं कर सकते, हम कर सकते हैं। ईरान और इजराइल जो है वो अमेरिका की मदद के बगैर, अमेरिका के हथियारों के बगैर, बरतानिया के हथियारों के बगैर 3 दिन से ज़्यादा नहीं गुजार सकता है। आयरन डोम उसने बनाया था ना, जिसको ट्रंप ने पहली टर्म में कहा था कि ये इट्स अ फैंटास्टिक एयर डिफेंस कैपेबिलिटी, हम एक गोल्डन डोम बनाएंगे इसी की लाइन पे। अब आयरन डोम का क्या हुआ? आयरन डोम का एक जो हथियार है वो $40,000 कॉस्ट करता है एक मिसाइल जो है, और ईरान ने अपने ड्रोन्स फेंक के उसके जरिए आयरन डोम को एंगेज कर लिया। और ईरान जो मिसाइल इजराइल के ऊपर फेंक रहा है वो आप देख चुकी हैं। अब ये F-35 जो है वो भी ईरान ने गिरा लिया है। अब बाकी जो आर्सेनल 2000 जहाज़ों का है वो सिर्फ इजराइल का तो नहीं था ना, उसमें आधे तो अमेरिकन ने प्रोवाइड किए थे। अब ये B-2 बॉम्बर कहाँ से निकल गए? क्या इजराइल के पास? यानी इजराइल जो है वो खत्म हो गया था, उसके पास कोई नया हथियार नहीं था बताने के लिए, उसकी कैपेसिटी, मिलिट्री कैपेबिलिटी खत्म हो गई थी।
इसलिए वो अमेरिका के पीछे पड़ा हुआ था कि आओ मुझे बचाओ। मैं थोड़ा सा डिसएग्री करना चाहूँगी ब्रिगेडियर साहब। उसकी वजह ये है कि एक ऐसा मुल्क जो पिछले 2 साल से एक तरफा जंग कर रहा है और मुसलत की हुई है गज़ा पर, बम भी मार रहा है, शूट भी कर रहा है, हर किस्म का वॉर क्राइम पार कर चुका है, और वो ये मुल्क कहे कि मेरे पास आई डू नॉट हैव इनफ वेपन, तो मुझे समझ इसलिए नहीं आती। हाँ, इसका कॉन्सेप्ट ये हो सकता है कि अमेरिका चूंकि इन्वॉल्व हो जाए, जो कि हो गया है और उन्होंने करके भी दिखा दिया, ये एक वजह हो सकती है। मैं बिफोर गोइंग टू नहीं, इसमें आप एक चीज देखिएगा, आप एक चीज भूल रही है। चौथे हमास ने जब अटैक किया था, 5वें दिन बरतानिया ने 3 प्लेन लोड्स उठाए थे जो उन्होंने इजराइल को भेजे थे। बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने स्पेशल डिफेंस कैपेबिलिटी के लिए इजराइल के लिए हथियार और पैसे सैंक्शन किए थे। दिस इज एग्जैक्टली ब्रिगेडियर साहब आई एम टेलिंग, क्योंकि हमने देखा कि ईरान पर हमला करने से पहले भी एक बहुत बड़ी खेप अमेरिका से गई है हेल मिसाइल्स की। एनीवेज, एयर मार्शल साहब प्लीज स्केच आउट दिस फॉर मी कि हम देख रहे हैं कि एक तरफ वो जो अखंड भारत है वो तो खैर मलिया मेट हो गया, लेकिन द कॉन्सेप्ट बिहाइंड ग्रेटर इजराइल जब हम स्केच खींचते हैं और फिर हम देखते हैं मिडल ईस्ट में जो कुछ अब तक हो चुका है पिछले 25 सालों से तबाही फिरी है, आप समझते हैं कि इसके साथ अमन की बातचीत हो सकती है, या फिर आप इसको वीकेस्ट पॉइंट समझते हैं मुस्लिम ममालिक का कि वो कोई स्टांस नहीं ले पाए, और ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रेटर इजराइल है इसको किस हद तक रजीम चेंज होने से मावरत मिली है? जी बिल्कुल, देखें ग्रेटर इजराइल के बारे में तो मैं सिर्फ यही कहूँगा कि मुसलमानों के लिए शायद वो अल्लामा इकबाल का एक शेर है कि न समझोगे तो मिट जाओगे है मुसलमानों, तुम्हारी दास्तान तक ना होगी दास्तानों में। तो ग्रेटर इजराइल का जी बिल्कुल है, और कॉन्सेप्ट जो उन्होंने इजराइल ने रखा हुआ है उसी पे वो चल रहा है, और जो लास्ट थॉ है या लास्ट नेल जो है वो बेसिकली ईरान है, जो कि उसको, और न सिर्फ ईरान बल्कि उसके जो अपने प्रॉक्सीज़ हैं उनके थ्रू उसने किसी हद तक हार्डनेस किया हुआ था इजराइल को और कर रहा है। लेकिन इसकी फ्लिप साइड पे अगर आप ये भी देखें, मैंने जिस तरह पहले भी कहा कि ईरान वाला फैक्टर जो है वो अमेरिकन जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है उसको बहुत ज़्यादा सूट भी करता है इन इट्स मिडल ईस्टर्न पॉलिसी। तो ये जो स्टेटस को है इसको बहुत ज़्यादा मैं चेंज होता देखता नहीं हूँ। अलबत्ता देयर आर मैनी लेसन्स जो कि हमें नज़र आते हैं कि ईरान को जिस तरह से उन्होंने समझा था कि वो सबड्यू हो जाएगा और जिस तरह से अपने वो ऑब्जेक्टिव हासिल कर लेंगे वो कर नहीं सके। वो उसकी वजह यही है कि ईरान की एक प्रेपरेशन थी, ईरान की एक जो अपनी पॉपुलेशन थी वो उस तरह से कैरिड अवे नहीं हुई स्लीपर सेल्स के थ्रू या इनसाइडर्स के थ्रू जिस तरह से वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, और एक मुतहर्रिक कौम के तौर पे उन्होंने इस चीज़ को सहा और इसके लिए उन्होंने प्लान ज़रूर किया हुआ था। जहाँ तक कि आप बात पहले कर रहे थे और ब्रिगेडियर साहब ने भी बात की कि देखें जी इजराइल की कैपेसिटी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा है, आई एग्री विद यू ऑल्सो, लेकिन देयर आर फ्यू प्लेसेस के जहाँ पे अमेरिका ने कुछ चीज़ें अपने बहुत क्लोज एलाइज के साथ भी शेयर नहीं की हुई, इवन नेटो एलाइज और इवन इजराइल के साथ। वो एक्सक्लूसिव टेक्नोलॉजी है, F-22 की टेक्नोलॉजी हो गई, B-2 बॉम्बर की टेक्नोलॉजी हो गई, GBU-57 जो बंकर बस्टर्स हैं और जो डेजी कटर्स हैं और जो मदर ऑफ ऑल द बॉम्ब्स हैं, ये उन्होंने एक्सक्लूसिव अपनी इजारादारी के लिए रखे हुए हैं, और वही चीज़ हमें नज़र आई इस वक्त इस स्टेज पे भी। ठीक है, यानी आप कह रहे हैं कि अमेरिका ने पूरे पत्ते जो है वो इजराइल के हाथ में नहीं दिए। अच्छा, आई एम रियली सॉरी, कंटिन्यू हियर, आई नीड टू टेक अ ब्रेक से जब वापस आते हैं तो आई हैव अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। मैं चाहूँगी तीनों मेहमान जो हैं उस पर अपनी अपनी राय दें, एक ही सवाल है, राय लेते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक ही सवाल मैं तीनों से करना चाहती हूँ, मैं चाहूँगी कि सब इस पर अपना तज्जिया जो है वो पेश करें। सवाल बड़ा सादा सा है कि हर एक डिकेड के बाद, एक इंटरवल के बाद हम देखते हैं कि मिडल ईस्ट में तबाही जो है वो मचना शुरू हो जाती है, मचना शुरू हो जाती है, और फिर हम देखते हैं कि इसमें मेरा ओपिनियन ये है, शाद साहब आपसे भी यही सवाल है बाकियों से भी, कि क्यों हर एक अरसे के बाद सिर्फ मिडल ईस्ट में खून बहता है, आग लगती है और वहाँ पर रजीम चेंज और तबाही होती है। हम दूसरी जगहों को भी अगर मॉनिटर करें तो वहाँ पर भी जो जंगी हालात हैं वो इस तरह के नहीं है डायनामिक्स जो मिडल ईस्ट के हैं। एक वजह मैं दे देती हूँ, आप उस पर थोड़ी सी और रोशनी डाल दीजिएगा, और वो ये है नाज़रीन कि 50% जो दुनिया का तेल है वो मिडल ईस्ट में पाया जाता है। कोई और वजह हसन असलम शाह साहब आपको समझ आती है?
देखिए आपकी बात ऑयल वाली तो बिल्कुल ठीक है, मैं उससे एग्री करता हूँ। और देखिए मुझे बड़े अरसे से जो फीलिंग आती है, आप 2001 के बाद जब ये 9/11 के अटैक्स हुए थे, उसके बाद अगर आप एक तज्जिया करें पूरे रीजन का, तो इवेंचुअली तो अब यही दिल में ख्याल आता है कि इट साउंड्स लाइक अ वॉर बिटवीन इस्लाम एंड द वेस्ट, अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि हर 2-3 साल बाद, 5 साल बाद कोई ना कोई मुसलमान मुल्क जो है उसको पकड़ लेते हैं, उसके खिलाफ एक केस बनाना शुरू कर देते हैं। अब जैसे ईरान के ऊपर अटैक हुआ है, आप यकीन करें कि एज अ स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल लॉ मैं ये बात कैटेगोरिकली बड़ी फर्मली कह सकता हूँ कि ये एक कंप्लीटली ब्लेटेंट और एक वायलेशन है इंटरनेशनल लॉ की, क्योंकि किसी भी किस्म का जवाब नहीं बनता था इस अटैक का, जबकि ईरान नेगोशिएटिंग टेबल पे था, वो आपके साथ एक कॉम्प्रोमाइज करना चाहता था। तो मेरे ख्याल में आई एम नॉट अ कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट, लेकिन मुझे ये कहने में अब कोई वो नहीं है, मतलब है आर नहीं है कि ये अब एक इट्स बिकमिंग अ वॉर बिटवीन इस्लाम एंड द वेस्ट, अनफॉर्चुनेटली। इसमें ऑफ कोर्स इसमें जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स भी हैं, इसमें और बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अनदर रीजन कुड बी कि यहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन जो है मिडल ईस्ट में, इट इज द मेन पॉपुलेशन, दैट कुड बी अ रीजन। सो आई थिंक इट इज कमिंग डाउन टू द फैक्ट कि यहाँ पे अब मुसलमानों के खिलाफ ही ये चल रहा है और ये चलता रहेगा। ठीक, आपका पॉइंट आ गया। ब्रिगेड साहब, आपको क्या समझ आती है, क्योंकि इन्होंने बता दिया शाद साहब ने कि इट्स बिटवीन इस्लाम एंड द रेस्ट, मैंने ऑयल का बता दिया, आपको कोई तीसरी वजह समझ आती है? ऑयल तो एक बहुत बड़ी वजह तो है ही, क्योंकि इराक में जो अमेरिका ने हमला किया था उस जमाने में आपको याद है कॉन्डोलीजा राइस के नाम से एक टैंकर भी चला करता था। तो उन्होंने सारे कॉन्डोलीजा राइस भरे और उनको ले गए इराक। फिर इराक के अंदर जितनी आपको पता है गोल्ड रिजर्व पड़े हुए थे, वो भी अमेरिकन वहां से गायब करके ले गए उन्होंने, वहां पे जो लूट मार की वो आपको पता है। दूसरी मेरी नजर में दूसरी जो चीज है, और वो ऑटोमन एम्पायर के ज़माने से मैं देख रहा हूँ या खिलाफत मूवमेंट के ज़माने से मैं देख रहा हूँ, और वो हंटिंगटन ने भी क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन में उस चीज़ को बड़ा एम्पली क्लैरिफाई कर दिया था। अब दुनिया में 2 दहशतगर्दी के 3 बहुत बड़े बड़े नेक्सस हैं। एक है ज़ियोनिस्ट, जो मैंने पहले आपसे अर्ज किया, ज़ियोनिज्म वो है those who believe on terrorism, और वो कहते हैं to talk against Israel is to talk against God। ये evangelical Jews जो है उनकी ये फिलॉसफी है। एक हाई ग्रेड क्रिश्चियन है जिनको आप न्योकॉन्स कहते हैं। न्योकॉन्स और इन जो ज़ियोनिस्ट है, इनकी एक बहुत बड़ी नेक्सस है जो क्रूसेड के ज़माने में आपको नजर आई। तीसरी चीज़ जो अब इसके अंदर एक और आ गई है, वो है हिंदुत्व, जो सेफ्रॉन टेररिज्म है। और उनके भी जो जितना नेशनलिज्म है वो एक्सट्रीमिज्म पे बिलीव करता है। अब इन तीनों ने, हिंदुत्व ने, ज़ियोनिज्म ने और न्योकॉन्स ने, इन्होंने पॉलिटिक्स के अंदर रिलीजन, मजहब को डाल दिया है। और वो मजहबी पॉलिटिको मजहबी दहशतगर्दी है जिनको ये बेस बनाते हैं अपनी इन्फ्लुएंस ऑफ पावर को बढ़ाने के लिए। और आपको पता है ग्रेटर इजराइल क्या है? क्या ग्रेटर इजराइल किसी ज्योग्राफिकल एंटाइटी पे मुनहसर है? क्या आप कहें कि आप किसी मुल्क के जाके इलाके पे कब्जा कर? तो ये जो दहशतगर्दी का दुनिया में इस वक्त नेक्सस मौजूद है, ज़ियोनिज्म का, न्योकॉन्स का और हिंदुत्व का, ये और इसके परवरदा हैं जितने भी अमेरिकन। आई टोटली अग्री, क्योंकि हमें इरमाद साहब बताया गया पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया फैलाया गया, बताया गया मुसलमान टेररिस्ट होते हैं, लेकिन अब दुनिया को शायद समझ आ जानी चाहिए कि एक्चुअल टेररिज्म कौन कर रहा है और टेररिस्ट कौन है। जी बिल्कुल। देखें, 2-3 फैक्टर्स जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है मिडल ईस्ट की इंस्टेबिलिटी के लिए। सबसे पहले तो ये डेफिनेटली कि एक सिक्योरिटी मिलती है इजराइल को अगर मुस्लिम कंट्रीज़ आपस में जो है वो एट डैगर्स ड्रॉन रहते हैं, और शिया सुन्नी वाला फैक्टर इन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया मिडल ईस्ट में। एंड एक ये स्टेज है, अभी भी है, आई पर्सनली थिंक, कि जिसमें जो मेजर अरब कंट्रीज़ हैं जिनके पास मिलिट्री माइट भी है, रिसोर्सेज भी हैं, पैसा भी है, वो इजराइल को लेसर ईवल समझते हैं और ईरान को बड़ा ईवल समझते हैं और थ्रेट समझते हैं। और वो ये समझते हैं कि ईरान की जो न्यूक्लियर का वो जो डिज़ायर है या जो एक उनका मिशन है, उसको किसी तरह से भी पूरा नहीं होना चाहिए, बिकॉज अगर वो चीज़ होती है तो फिर अरब में न्यूक्लियराइजेशन हो जाएगी। तीसरी चीज़ जो है वो ये कि जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि अमेरिकन जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है वो बहुत एक्टिव है। आइडियोलॉजी की जंग तो एक जगह पे आप कह सकते हैं है, लेकिन ये सारी जो है ये रिसोर्सेज की जंग है, ये पैसे की जंग है, और ये मिलिट्री के इक्विपमेंट की, सेल की और टेस्टिंग की जंग।
تو وہ چیز ہمیشہ رہے گی, بیکاز دیٹ از دا بگیسٹ انڈسٹری جو اس وقت اسرائیل کی ہے, امریکہ کی ہے, اور جو یورپین یا آپ جیسے گلوبل نارتھ کہتے ہیں ان کی ہے. تو وہ انڈسٹری تبھی فلرش کرے گی اگر انسٹیبلٹی رہے گی, اور سب سے زیادہ پیسہ جو ہے وہ اسی علاقے میں ہے, سب سے زیادہ ریسورسز بھی اسی علاقے میں ہیں, اور انسٹیبلٹی پاکٹس میں ڈفرنٹ ادر کنٹریز آف دا ورلڈ میں بھی ریجنز میں رہے گی. I totally agree with all three of you, کیونکہ آپ نے مارشل صاحب پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ ایک انڈسٹری ہے, اس انڈسٹری کو چلانے کے لیے ہر دفعہ ایک انٹرول کے بعد ہمیں ایک وار چاہیے ہوتی ہے. پھر ہمیں بریگیڈیئر صاحب نے بتایا کہ کیسے یہ وہ سوچ ہے جو ایکچولی ٹیررزم لے کر پیدا ہوئی ہے, اور تھرو آؤٹ ورلڈ میں جو ہے وہ انسٹیبلٹی. آئی ٹوٹلی اگری ود یو ایز ویل. اور شاد صاحب نے ہمیں بتایا کہ اٹس اباؤٹ اسلام اینڈ مسلمس. That's another solid point. Thank you so much all of you for joining us. اور میں آخر میں اپنا ایک just 2 cents, اور وہ یہ ہے کہ they think that they are superior and the rest are not superior. They shouldn't be human. اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں ایک 2 سال کے عرصے میں تباہی پھر گئی ہے. 60,000, 70,000 people, and most of them are kids, most of them are women. Now just imagine if Greater Israel کا concept اگر ہو جاتا ہے تو where will we be standing? I think it's time to rethink and restructure everything, اور پھر ایک پیراڈائم شفٹ کی کم از کم پاکستان کو بہت ضرورت ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.